बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स ऑफ ई स्क्वायर स्कूल सिस्टम, उर्दू की 5वीं जमात का अगला लेक्चर लेकर आपके सामने हैं। उर्दू की 5वीं जमात में हमने आपको पहले हम्द पढ़ाई। प्रीवियस लेक्चर जितने आप लोगों ने हम लोगों से वसूल किए, देखे, उनको सुना अच्छे से, उनमें रीडिंग, अल्फाज मायने, मुश्किल अल्फाज को मैंने अंडरलाइन करवा के आपको उनकी मीनिंग्स बताई। अब हम हम्द के बाद आगे नात की तरफ चलेंगे। आपकी बुक में नात है जिसके लिखने वाले हैं अल्ताफ़ हुसैन हाली। नात को पढ़ें। वो नबियों में रहमत लक़ब पाने वाला, मुरादें गरीबों की बर लाने वाला, मुसीबत में गैरों के काम आने वाला, वो अपने पराये का गम खाने वाला, फ़कीरों का मलजा, ज़ईफ़ों का मावा, यतीमों का वाली, ग़ुलामों का मौला, ख़ताकार से दरगुज़र करने वाला, बदअंदेश के दिल में घर करने वाला, मफासिद का ज़ीरो ज़बर करने वाला, कबाइल को शीरो शकर करने वाला, उतर कर हिरा से सूए कौम आया और एक नुस्ख़े कीमिया साथ लाया। स्टूडेंट्स, इस नात में बहुत सारे मुश्किल अल्फाज हैं जो कि आपने पहले नहीं सुने होंगे और उनके मतलब जानने में आपको ज़रूर दिलचस्पी होगी। पहले तो अहम अल्फाज देखें जो कि किताब के ऊपर दिए गए हैं, नोट करें। अहम अल्फाज में सबसे पहले आपका पहला लफ्ज़ लिखा है मलजा। मलजा का मतलब है जिसके पास इल्तिजा करने जाए, यानी कि कोई अगर गरीब, कोई परेशान किसी के पास इल्तिजा लेके जाता है तो मलजा के पास इल्तिजा लेके जाता है। ज़ईफ़ों यानी कि बुज़ुर्गों, दरगुज़र यानी कि माफ़ी, शीर व शक्कर फ़ारसी के अल्फाज हैं दोनों। फ़ारसी में शीर दूध को कहते हैं और शक्कर चीनी को कहते हैं। तो जब चीनी को दूध में मिलाया जाता है, दूध मीठा भी हो जाता है और चीनी उसमें हल हो जाती है, यानी एक जान हो जाते हैं। तो जब ये शो करना हो कि एक जैसी कोई भी चीज़ हो तो उसे कहते हैं शीरो शक्कर हो गए। अगला लफ्ज़ है नुस्ख़े कीमिया। ये भी फ़ारसी का लफ्ज़ है। नुस्खे का मतलब है तरीका, या कोई भी काम अगर करना हो तो उसकी रेसिपी, उसका तरीका। और कीमिया का मतलब है केमिकल मिक्सिंग जो होती है। नुस्ख़े कीमिया यानी कि ज़िंदगी गुजारने का असल नुस्खा लेकर हमारे प्यारे नबी आए थे। अब आप ये देखें कि तीसरे शेर में है फ़कीरों का मलजा, ज़ईफ़ों का मावा। ज़ईफ़ों का मावा का मतलब है बूढ़े आदमियों के लिए ताकतवर, कि जो बूढ़ों की ताकत हो। फ़कीरों का मलजा, मैंने मलजा का मतलब आपको समझाया था, जिसके पास कोई इल्तिजा लेके जाए। तो जो कोई किसी के पास सवाल लेके जाए, जो सुनने वाला होता है, उसे मलजा कहते हैं। यतीमों का वाली, वाली का मतलब होता है जिसके पास उनका सारा इख्तियार हो, यानी पालने वाला। यतीमों का पालने वाला। ग़ुलामों का मौला, मौला का मतलब है आका। ख़ताकार से दरगुज़र करने वाला, ख़ताकार कहते हैं गलती करने वाले को। दरगुज़र माफ़ करने वाले को कहते हैं। बदअंदेश के दिल में घर करने वाला, यानी कि अगर कोई आपके बारे में बुरा सोच रहा हो तो आपके किसी अमल से आप उसके दिल में घर कर लें। हमारे प्यारे नबी का अखलाक ऐसा था कि जो कोई उनके बारे में बुरा सोचता था, आप उसके भी दिल में घर कर लेते थे, उसको अपना बना लेते थे। मफासिद का ज़ीरो ज़बर करने वाला। मफासिद का मतलब है फ़साद करने वाले। तो जो लोग फ़साद करने वाले, झगड़ा डालने वाले होते थे, उनको ज़ीरो ज़बर यानी कि ऊपर नीचे उनकी पोजीशन चेंज कर देते थे। हुजूर पाक उनको समझाते थे तो वो अपने ख़यालात से हट कर फ़साद करने से रुक जाते थे। कबाइल, कबीले की जमा है। कबाइल को शीरो शकर करने वाला। आपने सुना होगा इस्लाम के आने से पहले सऊदी अरब में या अरब की जो ज़मीन थी, वहाँ पे इतनी लड़ाइयाँ, झगड़े होते थे कि लोग पानी जैसी बात पर, छोटी छोटी बातों पर एक दूसरे को कत्ल कर देते थे। और वो कत्ल आगे चल के कबीलों के झगड़े बनते थे। पूरे पूरे कबीले कत्ल हो जाते थे छोटे छोटे झगड़ों पर। तो हुजूर पाक ने उनमें सुलह सफाई करवाई और उनको ऐसे प्यार मोहब्बत से आपस में जोड़ दिया जैसे दूध में चीनी घुल जाती है। तो इसको कहा जाता है कबाइल को शीरो शकर करने वाला। उतर कर हिरा से सूए कौम आया है। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबूवत मिली थी जब वो गारे हिरा में बैठकर इबादत कर रहे होते थे। हिरा पहाड़ का नाम है और उसमें गारे सौर है, जहाँ पर बैठकर हुजूर पाक दुनिया से दूर इबादत करते थे। वहाँ पर हज़रत जिब्राइल अमीन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और उन्हें अरबी में पढ़ाया, इक़रा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक़। यानी कि वो वहाँ से जब हज़रत जिब्राइल अमीन अलैहिस्सलाम उनके पास आए और उनको कुरान पाक की आयत पढ़ाई, तो वो हुजूर पाक नबूवत का एक नुस्खा साथ लेकर आए, जो आकर उन्होंने अपने कबीलों में, अपने लोगों में, अपने ख़ानदान में शेयर किया, सबको बताया कि अल्लाह ताला एक हैं और हमें उन्हीं की इबादत करनी चाहिए। ज़िंदगी गुजारने का असल नुस्खा यही है कि एक अल्लाह को माना जाए और उसकी इबादत की जाए।
تو اسٹوڈنٹس آپ نے نعت سنی، اب آپ اس کے الفاظ معنی دیکھیں۔ جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا تھا، شیر و شکر یعنی گھل مل کر، قبائل قبیلہ کی جمع، بنددیش یعنی مخالف یا دشمن، درگزر کرنا یعنی کہ معاف کرنا، سوئے قوم یعنی قوم کی طرف، نسخہ کیمیا یعنی سونا بنانے کا طریقہ۔ اسٹوڈنٹس آپ ان الفاظ معنی کو اچھے سے پڑھیں اور انہیں نوٹ بھی کریں اور یاد بھی رکھیں کہ یہ ورڈز آگے چل کے آپ کو لائف میں کئی بار سننے کو ملیں گے اور ان کے میننگز آپ کو اچھے طریقے سے آنے چاہیے۔ سو اسٹوڈنٹس الفاظ معنی کے بعد آپ الفاظ سازی کی طرف آئیں گے، نعت کے مطابق مصرعے مکمل کریں گے۔ اپنی بکس میں خالی جگہیں دیکھیں، میں نے اس کو لکھ کے مکمل کیا ہے، آپ ویڈیو کو دیکھ کر مکمل کریں۔ وہ نبیوں میں رحمت لقب پانے والا، پہلی ڈیش میں آئے گا رحمت، مرادیں غریبوں کی بر لانے والا، دوسری ڈیش میں آئے گا غریبوں، تیسری لائن اتر کر ہرا سے سوئے قوم آیا، تیسری لائن میں آئے گا ہرا یعنی کہ غار ہرا، آخری لائن ہے کہ اور ایک نسخہ کیمیا ساتھ لایا، آخری لائن میں آئے گا ساتھ۔ ڈیش فل کی ایکٹیویٹی میں خالی جگہ کی جو آپ کی عملی سرگرمی ہے اس میں پہلی لائن میں آئے گا لفظ رحمت، دوسری لائن میں آئے گا لفظ غریبوں، تیسری لائن میں آئے گا ہرا اور چوتھی لائن میں آئے گا نسخہ کیمیا ساتھ لایا، کیمیا ساتھ لایا۔ اسٹوڈنٹس آگے آپ دیکھیں کہ زبان دانی، اس کا سوال ہے سوال نمبر 4، دیے گئے الفاظ کے معنی لغت میں سے تلاش کر کے اپنی کاپی میں لکھیں۔ اسٹوڈنٹس آپ کو پتہ ہے کہ لغت کس کو کہتے ہیں؟ انگلش میں جس کو ڈکشنری کہتے ہیں اس کا نام اردو میں لغت ہے۔ ڈکشنری کو اردو میں لغت کہا جاتا ہے، یعنی کہ الفاظ کو جن کے میننگ تلاش کرنے ہوں، جس بک میں تلاش کیا جاتا ہے اسے لغت کہتے ہیں۔ میں نے آپ کو ورڈ میننگ لکھوائے ہیں، آپ اس کے مطابق اس کے الفاظ معنی لکھیں۔ ملجا کا معنی لکھیں، جس کے پاس التجا لے کر جائیں، والی پالنے والا، زیر و زبر اوپر نیچے، ماوا طاقت والا، مولا آقا۔ اسٹوڈنٹس یہ یاد رکھیں جن الفاظ کے معنی ایک دوسرے کے الٹ ہوں وہ متضاد الفاظ کہلاتے ہیں، اور جن الفاظ کے معنی ایک ہوں وہ ہم معنی یا مترادف الفاظ کہلاتے ہیں۔ یہ آپ کی بک پہ ہی ایکٹیویٹیز والے پیج پر ایک سائڈ پر یاد رکھیں کے ساتھ پرنٹ کیا ہوا ہے، آپ کی بک پر یہ اچھے سے سمجھایا ہوا ہے، پینسل آپ کو سمجھا رہی ہے۔ آپ یاد رکھیں کہ متضاد الفاظ کیا ہوتے ہیں جو الٹ ہوتے ہیں، اور مترادف الفاظ کیا ہوتے ہیں یعنی کہ جن کی ایک ہی میننگ ہوتی ہے۔ دیکھیں آپ کی بک کے مطابق مترادف الفاظ ہیں جیسے کہ زندگی، حیات، حسین خوبصورت، احترام عزت، سبزی ترکاری۔ اب دیکھیں یہ ایک ہی میننگ ہے، زندگی اور حیات دونوں کا ایک ہی مطلب ہے، حسین ہونا اور خوبصورت ہونا دونوں ایک ہی مطلب رکھتے ہیں، احترام اور عزت، سبزی اور ترکاری یہ دونوں کے میننگز ایک ہی ہیں، یہ مترادف الفاظ ہیں۔ متضاد الفاظ دیکھیں، سست اس کا الٹ ہے چست، یعنی کہ جو ایکٹیو ہوتا ہے اس کا الٹ ہے سست، نقلی یعنی کہ اصلی، بنجر یعنی کہ زرخیز، تر اس کا الٹ ہے خشک، نقلی کا الٹ ہے اصلی، بنجر جس زمین میں کوئی بھی پودا اگ نہ سکتا ہو اس کا الٹ ہے زرخیز، تر کا مطلب ہے گیلا پانی والا اور اس کا الٹ ہے خشک۔ یہ ایکٹیویٹی آپ کی بک پر اس طرح ہے۔ سوال نمبر 5 ہے کہ دیے گئے الفاظ میں سے مترادف اور متضاد الفاظ کی جوڑیاں بنائیں اور اپنی کاپی میں لکھیں۔ میں نے کچھ الفاظ کو ملایا بھی ہے اور پھر ان کو الگ کر کے بھی لکھا ہے۔ سست کو میں نے چست سے ملایا ہے، نقلی کو اصلی سے ملایا ہے، زندگی کو حیات سے ملایا ہے، حسین کو خوبصورت سے ملایا ہے۔ آپ دیکھیں اور اسی طرح سے ان کو حل کریں اور ہمیں اس کا فیڈ بیک دیں تاکہ ہمیں پتہ چلے آپ نے یہ ورک کیا ہے۔ تھینک یو اسٹوڈنٹس۔